बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूँ जुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, आग लगने पर कुआं खोदना ये बिल्कुल मिसाल और मुहावरा हम पर फिट आता है। हर शोबा ज़िंदगी में देख लें, जब भी कोई मामला होता है, कोई मसला हमारे सामने खड़ा होता है तो उस वक्त ही हमें ये ख्याल आता है कि इसका तदारक करना है, और फिर चंद दिनों के बाद जैसे ही वो आग ठंडी होती है हम भी ठंडे होकर बैठ जाते हैं। गुज़श्ता दिनों भी एक स्कूल से टूर गया हुआ था नादरन एरियाज़ की तरफ, और उसको हादसा पेश आया जिसके नतीजे में कई बच्चे जाँ बाग भी हुए, कुछ ज़ख्मी भी हुए। उस वक्त फ़ौरी तौर पर रद्द-ए-अमल आया कि अब ये जो स्कूल्स के टूर्स हैं इन पर पाबंदी लगा दी जाए। इस हवाले से मीडिया में भी ख़बरें आई। चले मामला वो आप कह लें कि जैसे ही थोड़ा ठंडा हुआ तो फिर से हर तरफ जो स्कूल्स हैं उन्होंने अपने जो ट्रिप है वो लेकर निकलना शुरू हो गए। अब तो खैर से छुट्टियां हो चुकी हैं, छुट्टियों के बाद ये फिर से सिलसिला जुड़ेगा, लेकिन छुट्टियों से पहले हर स्कूल के बाहर जब जहाँ भी देखा 2-3 बड़ी बसेस वो खड़ी होती थी। जिससे भी मालूमात हासिल की उन्होंने कहा कि आज बच्चे जा रहे हैं सैर करने। अब ये कि ऐसा वो अमल है कि जिसकी कभी भी हौसला अफजाई इसलिए नहीं की जा सकती कि इसमें बच्चों को मिलता क्या है, उनके मालूमात में इजाफ़ा क्या होता है। कहने को तो ये स्टडी टूर्स हैं, मुतालियाती दौरे हैं, लेकिन क्या मुतालिया सिर्फ़ और सिर्फ एक मखसूस पार्क में ही रह गया है? क्या चंद झूले लेकर ही आपने बच्चों को सब कुछ सिखा देना है? क्या कभी ऐसा हुआ है कि आप बच्चों को लेकर किसी बड़े और अच्छे म्यूज़ियम में गए हों, वहाँ किसी गाइड की मदद से बच्चों को समझाया हो कि ये म्यूज़ियम में जो अशिया पड़ी हैं ये क्या हैं, इनकी तारीख़ी अहमियत क्या है, ये किस से जुड़ी हुई हैं, ताकि बच्चे जाने समझे, अपने माजी से आगाह हों और उन चीज़ों की रोशनी में वो माजी में ज़रा झांक सके। लेकिन बहुत कम ऐसे स्कूल होंगे जिनकी मंजिल म्यूज़ियम होता है। इसी तरह मुख्तलिफ़ तारीख़ी इमारत, वहाँ का भी आप विज़िट कर सकते हैं। उस इमारत को लेकर, वहाँ मौजूद स्ट्रक्चर को लेकर आप अगर बच्चों को बताएंगे तो यकीनी तौर पर इसको तो मुतालियाती दौरा कह सकते हैं, ये स्टडी टूर है, बच्चों की मालूमात में बहुत इजाफ़ा हो सकता है। लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। वही बताया है कि झूले हैं, वही बर्गर हैं, वही चीज़ें हैं, वहीं आपको लेकर जाएंगे और थके हारे बच्चे वापस आ जाते हैं। इसी तरह सबसे आसान और सबसे बेहतर ये है कि आप उन्हें किसी अच्छे तालीमी इदारे का विज़िट करवा दें। आप उनको बताएं ताकि वो मुआजना करने के काबिल हों। अपना जो उनका स्कूल है, अपनी जो उनकी अहलियत है, सलाहियत है, उनका तदरीसी तरीक़ाकार जो उनसे रवा रखा जा रहा है या उनको पढ़ाया जा रहा है, जिस तरीके से पढ़ाया जा रहा है, वो उस माहौल और उस सारे अमल को ख़ुद देखें, मुआजना करें, जानने की कोशिश करें कि हम कहाँ खड़े हैं और ये जो तालीमी इदारे हैं ये कहाँ जा रहे हैं, वहाँ के बच्चों में कितना एतमाद है और हम कितने पीछे हैं। ये अगर इस किस्म के टूर भी कराए जाएँ तो फिर भी बड़ा फ़ायदा होगा। लेकिन देखने वाली तो बात यह है कि अगर ऐसे टूर होंगे तो बच्चों को फ़ायदा होगा, उनके वालिदैन मुतमईन होंगे, स्कूल या उसकी इंतज़ामिया को क्या फ़ायदा होने वाला है। तो ऐसे टूर से उनको तो कुछ मिलना नहीं है। इसलिए ऐसे टूर अक्सर जो हमारे तालीमी इदारे हैं वो अरेंज नहीं करते। इक्का दुक्का को मैं छोड़ रहा हूँ क्योंकि हर जगह कुछ अच्छे लोग ज़रूर मौजूद होते हैं जो इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं। बहरहाल बात हो रही है मुख्तलिफ़ इलाकों में जाने वाली ये जो टूर्स हैं स्कूल्स के, तो इसमें जो आजकल की जो जिस तरह अभी छुट्टियों से पहले भी और अब छुट्टियों के बाद ये सिलसिला शुरू होना है, तो इसमें सबसे बड़ा ख़तरा जो है वो धुंध का है। एडवाइज़री तो यही आती है कि आप बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें, बल्कि कोई काम भी है तो कोशिश करें कि इन दिनों में आप सफ़र ना करें। लेकिन दूसरी तरफ सैर सपाटों के लिए अगर आप इस मौसम में वो बाहर जाते हैं तो आप फिर अंदाज़ा कर सकते हैं कि बच्चों की जान कितनी ख़तरे में होती है। आप जिस तरफ भी जाएंगे धुंध आपका इस्तकबाल करेगी। लेकिन मजाल है कि ये हमारे जो बसें हैं ये रुकें, इस ख़तरे को कोई समझेगा उसी वक्त जब खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाएगा। तो इससे ज़रूर बचने की ज़रूरत है और इस सिलसिले में ये जो दौरे हैं इनको बामकसद बनाया जाए। बामकसद बनाएंगे तो तब तो फ़ायदा होगा, वरना एक तरफ़ा फ़ायदा ज़रूर है। वालिदैन का इसमें सरासर नुकसान ही नुकसान है। वो पहले ही बच्चों के अखराजात कोई आसानी से अदा नहीं कर रहे, सबकी माली हालत एक जैसी नहीं होती। हाँ,
سب کی خواہش ضرور ایک جیسی ہوتی ہے کہ اس کے بچے پڑھے لکھے آگے بڑھے، اس مسابقت کے دور میں وہ دوسرے بچوں کے ساتھ قدم ملا کر چلیں۔ اب اس خواہش کی اگر آپ ان کو سزا دے رہے ہیں تو پھر آپ کی مرضی، جو مرضی کرتے رہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ وہ ضروری اخراجات کے لیے نہ جانے کیا کیا پاپڑ بیلتے ہیں، اور پھر آپ ان کے اوپر اس قسم کے اخراجات بھی ڈال دیتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ والدین کے سامنے ضد کرتے ہیں، اور ظاہر ہے ان کا بنتا بھی ہے، اگر ان کے دوست جا رہے ہیں وہ نہ جائیں تو پھر ان کو بھی اچھا نہیں لگتا اور والدین کو بھی اچھا نہیں لگتا۔ تو یہ صرف ایک سیر سپاٹوں کی بات نہیں ہے، پورے سال کے دوران ہم مختلف سکولز میں دیکھتے ہیں کہ کہیں گرین ڈے منایا جا رہا ہے، کہیں یلو ڈے منایا جا رہا ہے۔ منائیں بھائی، اپنے پلے سے ضرور منائیں، اگر سکول کوئی کنٹریبیوٹ کرتا ہے اس میں تو بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن یہ سارا کا سارا بوجھ والدین کی جانب منتقل کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح سال میں ایک دو بار یہ ضرور خبر آتی ہے کہ اسکول میں کتب میلہ لگ گیا ہے۔ اب بظاہر سننے کو تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ بچے کتابیں پڑھیں گے اور اچھا کچھ سیکھنے کا انہیں موقع ملے گا، لیکن کہاں سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کتب میلے میں جو کتابیں ہوتی ہیں بس ان کے ٹائٹل دیکھ کر ہی بندہ کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے۔ دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ جن سکولز میں اپنا جو نصاب ہے وہ پورا کور نہیں ہوتا، اس میں سے سلیکٹڈ قسم کے آپ ان نصاب کو کور کرتے ہیں، تو پھر اضافی یہ بکس کس نے پڑھنی ہے، یا وہ بکس واقعی ہی بچوں کی دلچسپی کی ہیں بھی یا نہیں۔ اب یہ جو کتب میلہ لگانے والے ہیں ان کو کون دعوت دیتا ہے، کس شرائط پہ دعوت دیتا ہے، یہ بذات خود اپنی جگہ ایک بڑا سوال ہے، لیکن اس میلے کی آڑ میں بھی والدین کی جیب سے کافی کچھ نکال لیا جاتا ہے، اور پھر مختلف دنوں میں جو قومی دن ہیں جو مختلف حوالوں سے آتے ہیں تو اس میں بھی پروگرام ہوتے ہیں۔ بڑی اچھی بات ہے جی، ہونے چاہیے، اچھی یہ ایک اچھا عمل ہے، لیکن میں پھر گزارش کر رہا ہوں کہ اس میں سکول انتظامیہ، خاص طور پر جو نجی سکولز ہیں، وہ کنٹریبیوٹ کیا کرتے ہیں؟ وہ انہوں نے سب بوجھ اٹھا کے ڈال دینا ہے والدین پر، ان کے ڈائری میں لکھ دینا ہے کہ آپ کے بچے نے وہ محب وطن بننا ہے تو یہ سبز رنگ کی جیکٹ اور جناب سفید شلوار قمیض اور اوپر اس نے کوئی کلا رکھا ہو، یہ ساری چیزیں لکھ کے وہ دے دیتے ہیں۔ اب والدین بیچارے وہ مجبوراً بازاروں میں بھاگ پڑتے ہیں، وہ چیزیں اکٹھی کرتے ہیں، اب کس طرح لیتے ہیں، کس طرح خریدتے ہیں، یہ اپنی جگہ بذات خود ایک تکلیف دہ سٹوری ہے۔ تو ان چیزوں کو اوائڈ کیا جائے، آپ زیادہ سے زیادہ سادگی اختیار کریں، بچوں کو سکھانے کی کوشش کریں، کوئی ایسے کام کریں کہ جس میں والدین پر کم سے کم بوجھ پڑے۔ آپ کسی کی بھی چھوٹی بچی کو پری بنا دیں گے، لیکن پری تو وہ اپنے والدین کے خرچے سے بنی ہے، آپ نے تو اس کو کچھ بھی نہیں دیا۔ تو اس سلسلے میں ان چیزوں کو روکنے کی ضرورت ہے۔ نجی تعلیمی ادارے، اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت اچھا وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، تعلیم، شرح تعلیم کو بڑھانے میں ان کا ایک اپنا خاص کردار ضرور موجود ہے، لیکن انہی سکولوں میں بہت سے ایسے سکولز بھی ہیں جن کا رویہ یہی ہے جس طرح میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ اب یہ سراسر جو ظلم ہے یہ بند ہونا چاہیے، اور خاص طور پر یہ جو مطالعاتی دوروں کے نام پر آپ بچوں کو ایک مخصوص جگہ لے جاتے ہیں، بس انہوں نے تھوڑا ہلا گلا کیا، تھکے ہارے پھر وہ واپس آ جاتے ہیں نیکسٹ ڈے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ گئے کیوں تھے اور واپس آ کے انہوں نے سیکھا کیا ہے۔ یہ بھی بند ہونے چاہیے، اور خاص طور پر اس موسم میں تو بالکل ان پر بین ہو، جہاں دھند کا راج ہے، یہ اندھا دھند پالیسیاں نہیں چلنی چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔